मत्ती की अंजील 21 बाब 5 आयत। सयून की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। चंद ही दिनों में हम यीशु का शाहाना इस्तकबाल और उसकी याद को मनाएंगे। इससे पहले कि यीशु यरूशलेम में दाखिल होते, जब वो यरूशलेम के नज़दीक पहुँचे, जैतून के पहाड़ बैतफीका के पास आए, तो यीशु ने 2 शागिर्दों को ये कहकर भेजा कि सामने के गांव में जाओ, वहां पहुंचते ही एक गदही बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे, उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ। और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी ज़रूरत है। इस वाक़े का जिक्र हमें चारों अनाजील में मिलता है। मत्ती की अंजील 21 बाब, मरकज़ की अंजील 11 बाब, लूका की अंजील 19 बाब और यूहन्ना की अंजील 12 बाब। इस वाक़े की पेशन गोई पुराने हितनामा में ज़िक्रिया नबी के सहीफ़े 9वें बाब की 9वीं आयत में भी कर दी गई है। आए बिन्नत सयून तो नहायत शादमान हो, ऐ दुख्तर यरूशलेम खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो सादिक है और नजात उसके हाथ में है, वो हलीम है और गधे पर, बल्कि जवान गधे पर सवार है। इस वाक़े में बतौर बादशाह के तौर पर हमें यीशु यरूशलेम में दाखिल होता हुआ नजर आता है। यरूशलेम के लोग यीशु को देखने के मुंतज़िर थे, और जबकि फसह नज़दीक थी तो यरूशलेम के आसपास के तमाम लोग, आसपास रहने वाले तमाम इलाकों से लोग यरूशलेम में दाखिल थे, यरूशलेम में जमा थे। और जब उनको पता चला कि यीशु यरूशलेम में आया है तो वो खुशी से पागल हो गए, खुशी से झूम उठे। वो यीशु को देखना इसलिए चाहते थे क्योंकि उस वाक़े के बाद, उस माजरे के बाद कि यीशु ने 3 दिन के मुर्दा लाज़र को ज़िंदा किया था, वो यीशु को दोबारा देखने के मुंतज़िर थे और एक दूसरे को बताते थे और कहते थे कि देखो ये वो है शख्स जिसने लाज़र को ज़िंदा किया था, जिसका जिक्र हमें यूहन्ना की अंजील 12वें बाब की 17वीं आयत में मिलता है। लिखा है, बस उन लोगों ने गवाही दी जो उस वक्त उसके साथ थे जब उसने लाज़र को कब्र से बाहर बुलाया और मुर्दों में से चलाया था। इसी सबब से लोग उसके इस्तकबाल को निकले कि उन्होंने सुना था कि उसने ये मौजज़ा दिखाया है। उस मौजज़े के सबब से वो यीशु को दोबारा देखना चाहते थे और आपस में कहते थे और एक दूसरे को बताते थे कि देखो ये वो शख्स है जिसने 3 दिन के मुर्दा लाज़र को ज़िंदा किया था। और जिस तरह से ज़िक्रिया नबी के सहीफ़े की 9वें बाब की 9वीं आयत के पहले हिस्से में लिखा है, ऐ दुख्तर यरूशलेम खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है। तो ये खूब ललकार रहे थे, ये खुशी से झूम उठे थे यीशु को दोबारा देखकर। मत्ती की अंजील 21 बाब की 9वीं आयत में है, और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी, पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना। ये वही बात है, ऐ दुख्तर यरूशलेम खूब ललकार रही है ये, और पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदाम के नाम पर आता है, आल में बाला पर होशाना। इन्हीं लोगों में बहुत से शरा के आलम मौजूद थे, बहुत से फ़की फरीसी मौजूद थे, बहुत से सरदार काहिन मौजूद थे जो इस सारे माजरा को देख रहे थे, क्योंकि बहुत बड़ी भीड़, बहुत से लोग जमा हो चुके थे जो यीशु को अपने हाथों पर उठा रहे थे, उसकी राहों में अपने कपड़े बिछा रहे थे, दरख्तों से डालियां काट कर बिछा रहे थे, एक बादशाह की हैसियत से उसे वेलकम कर रहे थे, क्योंकि उस वक्त उनके पास जो कुछ अवेलेबल था, जो कुछ उनके पास मौजूद था, वो उन्होंने यीशु की राह में बिछा दिया और उसे बादशाह तस्लीम कर रहे थे। लेकिन फ़की फरीसी, शरा के आलम और वो तमाम यहूदी जो यीशु से वाकिफ़ ना थे, तमाम सरदार काहिन जो शरीयत से बखूबी वाकिफ़ थे और बड़ी सख्ती से शरीयत पर अमल करते थे, वो उस पेशन गोई को ना समझ सके जो यीशु के हक़ में की गई थी कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है, वो जवान गधे पर सवार है। उनकी आंखें बंद की गईं, उनके दिलों पर पर्दा पड़ गया, उनके कान बंद किए गए ताकि वो देखते हुए भी ना देखें, सुनते हुए भी ना सुने और समझते हुए भी ना समझें कि ये बातें यीशु के हक़ में पूरी हो रही हैं। क्योंकि फसह नज़दीक थी, कुर्बानी का वक्त नज़दीक था और बरात तैयार होना था, और यीशु तैयारी के तौर पर यरूशलेम में दाखिल होता है। लेकिन इससे पहले कि वो कुर्बान कर दिया जाता, वो सुलह का पैगाम लेकर यरूशलेम वालों के लिए पहुंच जाता है।
یروشلم میں رہنے والوں کے لیے صلح کا پیغام لے کے جاتا ہے، کیونکہ کلام مقدس گواہی دیتا ہے کہ نجات اس کے ہاتھ میں ہے۔ زکریا نبی کے صحیفے 9 باب کی 9 آیت میں نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ اپنے ہاتھ میں لے کر آ گیا، خود چل کے آ گیا یروشلم کے لیے، یروشلم کے لوگوں کے لیے، یہودیوں کے لیے، اسرائیلیوں کے لیے نجات لے کر آ گیا، بنی نوع انسان کے لیے، کل کائنات کے لیے وہ نجات ہاتھ میں لے کر آ گیا۔ نہ نجات اس کے سر پہ تھی، نہ اس کے پیروں میں تھی، بلکہ اس کے ہاتھ میں تھی، اور وہ ہاتھ پہ، اپنی ہتھیلی پہ نجات کو رکھ کر یروشلم میں داخل ہوا، اور صلح کا پیغام اور امن کا پیغام لے کر۔ کیونکہ شریعت میں ہم نے دیکھا کہ جب بادشاہ صلح کی غرض سے جاتے تو گدھے پر سوار ہوتے تھے، تو یہ بادشاہ بھی گدھے پر سوار ہو کر صلح کی غرض سے یروشلم میں داخل ہوا تاکہ لوگوں کے لیے نجات کا کام کرے۔ لیکن انہی لوگوں نے جو اس کے آگے آگے اور پیچھے پیچھے چلاتے تھے، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، انہی لوگوں نے پکڑ کر یسوع کو مصلوب کر دیا، اور یسوع کے بدلے ایک ڈاکو کو مانگ لیا۔ بڑا تیار ہے، بڑے کا ویلکم ہو گیا، بڑے کو خوش آمدید کہہ دیا گیا، لیکن کوئی اس مقصد کو نہ سمجھ سکا جو یسوع کے حق میں کی گئی تھی کہ نجات اس کے لیے، یروشلم کے لوگوں کے لیے، یہودیوں کے لیے، اسرائیلیوں کے لیے نجات لے کر آ گیا، بنی نوع انسان کے لیے، کل کائنات کے لیے وہ نجات ہاتھ میں لے کر آ گیا۔ نہ نجات اس کے سر پہ تھی، نہ اس کے پیروں میں تھی، بلکہ اس کے ہاتھ میں تھی، اور وہ ہاتھ پہ، اپنی ہتھیلی پہ نجات کو رکھ کر یروشلم میں داخل ہوا، اور صلح کا پیغام اور امن کا پیغام لے کر۔ کیونکہ شریعت میں ہم نے دیکھا کہ جب بادشاہ صلح کی غرض سے جاتے تو گدھے پر سوار ہوتے تھے، تو یہ بادشاہ بھی گدھے پر سوار ہو کر صلح کی غرض سے یروشلم میں داخل ہوا تاکہ لوگوں کے لیے نجات کا کام کرے۔ لیکن انہی لوگوں نے جو اس کے آگے آگے اور پیچھے پیچھے چلاتے تھے، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، انہی لوگوں نے پکڑ کر یسوع کو مصلوب کر دیا، اور یسوع کے بدلے ایک ڈاکو کو مانگ لیا۔ بڑا تیار ہے، بڑے کا ویلکم ہو گیا، بڑے کو خوش آمدید کہہ دیا گیا، لیکن کوئی اس مقصد کو نہ سمجھ سکا جو یسوع کے حق میں کی گئی تھی کہ نجات اس کے ہاتھ میں ہے، اور وہ صلح کا پیغام لے کر آیا ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر سوار ہے۔ آج ہمارے لیے سیکھنے کی بات کیا ہے؟ کیا ہم یروشلم کے لوگوں کی مانند اس سے وقتی طور پر اس کی باتوں کو سن کر، اس کے معجزوں کو دیکھ کر وقتی طور پر اسے بادشاہ تسلیم تو نہیں کرتے؟ کیا پورا سال گزرنے کے بعد جب یہ دن آتا ہے کہ ہم اسے بادشاہ کے طور پر پکارتے ہیں، تو کیا یہی دن، اسی دن ہم اسے بادشاہ کے طور پر پکارتے ہیں، یا سالوں سال اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہم اسے بادشاہ کے طور پر پکارتے ہیں؟ ہم کیا کرتے ہیں؟ کیا ہم بھی یروشلم کے لوگوں کی مانند ہیں کہ جب وہ آئے تو ہم صرف ہاتھوں میں ڈالیاں لے کر اس کے استقبال کو نکلے، جس طرح سے ابھی چند ہی دنوں میں ہم کرنے والے ہیں کہ اس کی یادگاری میں ہم اسی طرح سے کریں گے، لیکن اس کے بعد اپنی زندگی میں پھر سے اسے ایک سائڈ پہ رکھ دیں گے؟ ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہمارے لیے سمجھ کیا ہے؟ کیا اس پیغام کے طور پر جو ہر سال ہمیں دہرایا جاتا ہے، ہمارے لیے ہمیں یاد دلایا جاتا ہے کہ ہم اسے بادشاہ تسلیم کریں، حقیقی بادشاہ تسلیم کریں، وقتی بادشاہ نہیں؟ جس طرح سے یروشلم کے لوگوں نے اسے وقتی بادشاہ کہہ کر پکارا اور اس کا استقبال کیا، ہم اسے وقتی بادشاہ کے طور پر نہیں بلکہ حقیقی بادشاہ کے طور پر تسلیم کریں، کیونکہ یہ بادشاہ جو کہ نجات اپنے ہاتھ میں لے کر آیا ہے، یہ ہماری ابدی نجات ہے، اور یہ نور ہے جو ہماری ابدی زندگی کو روشن کرتا ہے، جس طرح سے یوحنا کی انجیل کے 12ویں باب کی 36ویں آیت میں لکھا ہے، جب تک نور تمہارے ساتھ ہے، نور پر ایمان لاؤ تاکہ نور کے فرزند بنو۔ یہ ہمارے لیے ہماری سیکھنے کی راہ ہے کہ جب تک نور ہمارے ساتھ ہے، جب تک خدا ہمارے ساتھ ہے، جب تک یسوع ہمارے ساتھ ہے، نور پر ایمان لاؤ تاکہ نور کے فرزند بنو۔ نور یسوع ہے،
نور پر ایمان لائیں، یسوع پر ایمان لائیں، نور کے فرزند بنیں، یسوع کے فرزند بنیں، اور اس کے فرزند بنتے ہوئے اس کے ساتھ ابدی نجات میں داخل ہو جائیں۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم